अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि वनडे क्रिकेट की तारीख में सबसे ज़्यादा मरतबा एक इनिंग्स में 5 विकेट लेने वाले टॉप बॉलर्स कौन-कौन से हैं। तो हम टॉप 7 बॉलर्स की बात करेंगे यहाँ पर, जिन्होंने वनडे क्रिकेट में सबसे ज़्यादा मरतबा एक इनिंग्स में 5 या उससे ज़्यादा विकेट्स हासिल किए हुए हैं। तो वनडे क्रिकेट की तारीख में सबसे ज़्यादा मरतबा 5 विकेट लेने का एजाज़ पाकिस्तान के लेजेंड फास्ट बॉलर वकार यूनिस के पास है। जी हाँ, वकार यूनिस, जिनको बूरे वाला एक्सप्रेस के नाम से पुकारा जाता था। उनका एक्शन बहुत ही स्मूथ था और वो पाकिस्तान की 14 साल तक नुमाइंदगी करते रहे। 1989 ईस्वी से लेके 2003 ईस्वी तक वकार यूनिस ने पाकिस्तान की नुमाइंदगी की थी और इन 14 सालों में वकार यूनिस ने पाकिस्तान की तरफ से 262 वनडे इंटरनेशनल मैचेस खेले थे और इन 262 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में 416 विकेट्स वकार यूनिस ने हासिल किए थे, जिनमें उन्होंने 13 मरतबा एक इनिंग्स में 5 या उससे ज़्यादा विकेट्स लेने का कारनामा सर अंजाम दिया था। और यहाँ पर यह बात भी काबिल ज़िक्र है कि वकार यूनिस को रिटायर हुए 20 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया है, लेकिन आज भी वकार यूनिस जो है वो वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट की तारीख में टोटल विकेट के हिसाब से तीसरे नंबर पर हैं और उनका मोस्ट 5 विकेट हाउल्स इन एन इनिंग्स का रिकॉर्ड आज तक कोई भी बॉलर नहीं तोड़ सका है। तो ये बात हुई वकार यूनिस की। वकार यूनिस के बाद दूसरे नंबर पर इस लिस्ट में जो बॉलर आते हैं वो श्रीलंका के मुताया मुरलीधरन हैं। जी, मुताया मुरलीधरन, जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में भी सबसे ज़्यादा विकेट्स ली हुई हैं, वनडे क्रिकेट में भी किसी बॉलर की तरफ से सबसे ज़्यादा विकेट्स लेने का जो एजाज़ है वो श्रीलंका के मुताया मुरलीधरन ही के पास है। मुताया मुरलीधरन ने श्रीलंका की तरफ से टोटल 350 वनडे इंटरनेशनल मैचेस खेले थे। वो श्रीलंका की वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम का भी 1996 ईस्वी में हिस्सा थे। उन्होंने 350 वनडे इंटरनेशनल मैचेस खेले और इन 350 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में 534 विकेट लिए, जो कि सबसे ज़्यादा विकेट्स हैं किसी भी बॉलर की तरफ से। और एक इनिंग्स में 5 या उससे ज़्यादा विकेट्स लेने का एजाज़ मुरलीधरन को 10 मरतबा हासिल हुआ था अपने पूरे कैरियर के दौरान। इसके बाद तीसरे नंबर पर जो बॉलर हैं वो अभी भी इंटरनेशनल क्रिकेट में एक्टिव हैं। इनका ताल्लुक ऑस्ट्रेलिया से है, ऑस्ट्रेलिया के मिचेल स्टार्क। जी, मिचेल स्टार्क, इन्होंने अभी तक 127 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में ऑस्ट्रेलिया की नुमाइंदगी की है और उन्होंने इस अरसे में 244 इंटरनेशनल विकेट्स वनडे क्रिकेट में हासिल किए हैं ऑस्ट्रेलिया की जानिब से। और एक इनिंग्स में 5 विकेट लेने का कारनामा मिचेल स्टार्क 9 मरतबा सर अंजाम दे चुके हैं अब तक और अभी वो एक्टिव हैं। तो देखते हैं कि वो मज़ीद कितनी 5 विकेट हाउल्स अपने कैरियर में ले सकते हैं। इसके बाद जनाब अली, चौथे नंबर पर भी ऑस्ट्रेलिया ही के एक बॉलर हैं जिनका नाम है ब्रेट ली। ब्रेट ली, जो कि 1999 ईस्वी में अपने इंटरनेशनल कैरियर का आगाज़ करने में कामयाब हुए थे और वो 13 साल तक ऑस्ट्रेलिया की नुमाइंदगी करते रहे थे और एक वक्त में वो दुनिया क्रिकेट के सन 2000 की दहाई में तेज़ तरीन बॉलर्स में शुमार होते थे। शोएब अख्तर और वो 2000 की दहाई में सबसे तेज़ बॉलर थे शायद। तो ब्रेट ली एक इम्पैक्टफुल बॉलर है। इन्होंने ऑस्ट्रेलिया की 2000 सॉरी 221 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में नुमाइंदगी की थी। 221 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में ब्रेट ली ने बहुत उम्दा बॉलिंग का मुजाहरा किया। 380 विकेट्स लेने में कामयाब हुए थे। 380 विकेट्स में ब्रेट ली ने एक इनिंग्स में 5 विकेट लेने का कारनामा 9 मरतबा सर अंजाम दिया था, जो कि एक मुनफरद रिकॉर्ड है उनका और वो बैट्समैनों के लिए दहशत की अलामत माने जाते थे। इसके बाद पांचवें नंबर पर जो बॉलर आते हैं वो पाकिस्तान के साहिबजादा शाहिद खान आफरीदी हैं, जिनको बूम बूम आफरीदी भी कहा जाता है और उनको अमूमन उनकी बैटिंग की वजह से ज़्यादा पहचाना जाता है। लेकिन वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में वो एक बहुत ही मुफीद बॉलर थे और उन्होंने
کئی مواقع پر پاکستان کی فتوحات میں کلیدی کردار ادا کیا تھا اپنے ون ڈے انٹرنیشنل کیریئر کے دوران۔ بیسیکلی وہ ایک لیگ سپنر تھے، اور جب انہوں نے سری لنکا میں نیروبی کے مقام پر سری لنکا کے خلاف تیز ترین ون ڈے انٹرنیشنل سینچری بنائی تھی، تو وہ پھر ایز اے بیٹسمین زیادہ مشہور ہو گئے تھے، اور ہارڈ ہٹنگ یا پینچ ہٹنگ ان کے نام کے ساتھ منسوب کر دی گئی تھی۔ لیکن وہ ایک بہت عمدہ لیگ اسپنر تھے۔ 398 میچز جو انہوں نے پاکستان کی طرف سے کھیلے، ان میں شاہد آفریدی نے 34 کی ایوریج کے ساتھ 395 وکٹس حاصل کیے، اور وہ آج بھی ون ڈے کرکٹ کی تاریخ میں سب سے زیادہ وکٹ لینے والے ٹاپ 10 بالرز کی فہرست میں شامل ہیں۔ شاہد آفریدی نے 9 مرتبہ ایک اننگز میں 5 یا اس سے زیادہ وکٹس حاصل کیے، اور شاہد آفریدی کی جو بہترین بالنگ رہی ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ میں، وہ ویسٹ انڈیز کی کرکٹ ٹیم کے خلاف 12 رنز دے کر 7 وکٹ لینا تھی، جو کہ انہوں نے 2013 عیسوی میں ویسٹ انڈیز کے خلاف انہوں نے یہ کارنامہ سر انجام دیا تھا اور پاکستان کو اس میچ میں فتح دلائی تھی۔ اس کے بعد شاہد آفریدی کے بعد نمبر آتا ہے سلنگا ملنگا کا ہے، سری لنکا کے لاسیت ملنگا، جن کو اپنے منفرد ہیئر سٹائل اور منفرد بالنگ ایکشن کی وجہ سے جانا جاتا ہے، اور انہوں نے 2005-06 سے لے کر 2017-18 تک سری لنکا کی کرکٹ ٹیم کی نمائندگی کی تھی، اور وہ اپنے منفرد ایکشن اور اگریسو سٹائل کی وجہ سے پہچانے جاتے تھے۔ لاسیت ملنگا ایک امپیکٹ فل بالر تھے، اور جب ان کا دن ہوتا تھا تو بیٹسمین ان کو کھیلتے ہوئے ڈرتے تھے، اور وہ اپنی ٹیم کو فتح بھی دلاتے تھے۔ تو لاسیت ملنگا نے سری لنکا کی 226 ون ڈے انٹرنیشنل میچز میں نمائندگی کی تھی، اور ان 226 میچز میں 338 وکٹس لینے میں کامیاب ہوئے تھے لاسیت ملنگا، جس میں ان کی 5 وکٹ ایک اننگز میں 8 مرتبہ شامل تھیں، جو کہ ایک بہت ہی اچھا یا امپیکٹ فل کارنامہ ہے لاسیت ملنگا کا۔ اس کے بعد آج ہم آخری بالر جن کی بات کرنے جا رہے ہیں ایک اننگز میں سب سے زیادہ 5 وکٹ لینے والے بالرز میں سے، وہ آسٹریلیا کے گلین میگراتھ ہیں۔ گلین میگراتھ نے 1993-94 عیسوی سے آسٹریلیا کی نمائندگی کرنا شروع کی تھی، اور 2007 عیسوی تک وہ آسٹریلیا کی طرف سے انٹرنیشنل کرکٹ میں ایکٹیو رہے۔ ان کو اپنی لائن لینتھ، سوئنگ اور کنٹرول کی وجہ سے پہچانا جاتا تھا، اور دنیا کرکٹ میں ان کا ایک منفرد مقام تھا، اور بیٹسمین کو آئیڈیا ہی نہیں ہوتا تھا کہ وہ کس طرح سے بالنگ کر رہے ہیں اور ان کو کس طرح سے وہ ڈیسیو کر سکتے ہیں۔ تو گلین میگراتھ نے 250 ون ڈے انٹرنیشنل میچز کھیلے تھے آسٹریلیا کی طرف سے، اور ان میچز میں 381 وکٹس لینے میں کامیاب ہوئے، جس میں ان کی ایک اننگز میں 5 وکٹ 7 مرتبہ شامل تھیں۔ اور گلین میگراتھ آسٹریلیا کی ورلڈ کپ وننگ ٹیمز 1999، 2003 اور 2007 کا بھی حصہ تھے، تو 3 مرتبہ انہوں نے اپنی ٹیم کی ورلڈ کپ فتوحات میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ اس طرح یہ ٹاپ 7 بالرز تھے جن کی ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ میں سب سے زیادہ ایک اننگ میں 5 وکٹ لینے کی ریشو ہے، یا انہوں نے 5 وکٹ سب سے زیادہ مرتبہ لیے ہوئے ہیں۔ ہم نے ان کے بارے میں آپ کو معلومات دی ہیں، امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گی۔ تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، تاکہ آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔